खुदावंद यीशु के ज़िंदगी बख्श नाम में आप सबों को रीटा आदिल का सलाम कबूल हो। जैसा कि आप जानते हैं कि ये जिस चैनल पर आप वीडियो देख रहे हैं, ये चैनल जो है वो मेरा न्यू चैनल है। तो आपने जो है वो इस चैनल को वीडियो देखने से पहले ही सब्सक्राइब भी करना है और साथ में बेल आइकॉन को भी आपने दबाना है। तो आज जो है मैं आप सबके साथ खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम को जो है वो शेयर करने जा रही हूँ। और मैंने जो टॉपिक चुना है वो है बाइबल मुक़द्दस में से पहला तवारीख उसका 21 बाब, और मैं आपके लिए पढ़ना चाहूँगी 18 से 24 आयत तक। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे, तब खुदावंद के फरिश्ता ने जाद को हुक्म दिया कि दाऊद से कहे कि दाऊद जाकर यबूसी और नान के खुलियान में खुदावंद के लिए एक कुर्बानगाह बनाए। और दाऊद जाद के कलाम के मुआफिक जो उसने खुदावंद के नाम से कहा था, और उर्नान ने मुड़कर उस फरिश्ते को देखा और उसके चारों बेटे जो उसके साथ थे छुप गए। उस वक्त उर्नान गेहूं दावता था, और जब दाऊद उर्नान के पास आया तब उर्नान ने निगाह की और दाऊद को देखा, और खलियान से बाहर निकलकर दाऊद के आगे झुका और ज़मीन पर सरनगू हो गया। तब दाऊद ने उर्नान से कहा कि इस खलियान की ये जगह मुझे दे दे ताकि मैं इसमें खुदावंद के लिए एक कुर्बान का बनाऊं। तो उसका पूरा दाम लेकर मुझे दे ताकि लोग वबा से दूर हो जाएं। और उर्नान ने दाऊद से कहा कि तू इसे ले ले और मेरा मालिक बादशाह जो कुछ उसे भला मालूम हो करे। देख, मैं इन बैलों को सोखनी कुर्बानियों के लिए और दावने के सामान ईंधन के लिए और ये गेहूं नज़र की कुर्बानी के लिए देता हूँ। मैं ये सब कुछ दिए देता हूँ। दाऊद बादशाह ने उर्नान से कहा, नहीं नहीं, बल्कि मैं ज़रूर पूरा दाम देकर तुझसे खरीद लूँगा, क्योंकि मैं उससे जो तेरा माल है खुदावंद के लिए नहीं लेने का और ना बगैर खर्च किए सौंपनी कुर्बानी चढ़ाऊँगा। कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, जब हम इस कलाम मुक़द्दस में से इन आयात पर गौर करते हैं और पहला तवारीख जब हम इसकी पूरी तारीख को जब हम पढ़ते हैं, तो यहाँ पर जब अगर आप ये जो पहला तवारीख है इसका पूरा 21वां बाब पढ़ते हैं तो आप जानेंगे कि दाऊद ने जो है वो मर्दमशुमारी को लेकर जो गुनाह किया था उसके ऊपर जो है अब दाऊद जो है वो पशेमान था और खुदावंद के हजूर अब वो तौबा करना चाहता था। क्योंकि तौबा इसलिए करना चाहता था क्योंकि खुदावंद का एक फरिश्ता जो है वो दाऊद के पास आया था कि उसे जो है वो अब आगे जो है वो ये जो उसने गुनाह किया था इसके मुतालिक जो है वो आगे कौन कौन सी सज़ाएँ जो है वो भुगतनी पड़ सकती हैं। उसके जो है मुल्क इसराइल पर जो है वो किस तरह की वबा आ सकती है और किस तरह के जो है वो परेशानियां आगे जो है वो इसराइल को भुगतनी पड़ सकती थी। इसलिए जो है वो अब दाऊद जो है वो इन सब कामों से जो है वो अब तौबा करना चाहता था, क्योंकि उसका जो ताल्लुक था इस गुनाह की वजह से वो टूट चुका था। तो दाऊद ये चाहता था कि अब वो जो है उस ताल्लुक को दोबारा से बहाल करे, क्योंकि दाऊद जो है वो खुदावंद का पसंदीदा बेटा था। इसलिए खुदा भी नहीं चाहता था कि दाऊद से वो दूर हो, और इसीलिए खुदा तो अपने वादे के मुताबिक जो है वो दाऊद से दूर नहीं हुआ था। लेकिन दाऊद ने जो है वो जो है वो गुनाह को जब किया तो वो जो है वो अपने गुनाह पर पशेमान हुआ था, क्योंकि उसने जो है लेकिन फिर भी हम यहाँ पर देखते हैं कि खुदा जो है वो दाऊद को ताल्लुक बहाल करने के लिए जो है वो एक रास्ता दिखाता है, एक राह दिखाता है कि किस तरह जो है वो दाऊद और खुदा का जो रिश्ता है वो पहले की तरह बहाल हो जाए। तो यहाँ पर जो है हम देखते हैं कि अब जो है दाऊद जो है वो ये कुर्बानी जो है वो उसे गुजरानने के लिए कहा गया था कि तू जो है वो एक खेत जो है वो मोल ले और उसमें जो है वो तू नज़र की जो कुर्बानी है और सौंपनी कुर्बानी वो तूने जो है वो गुजराननी है कि तो खुदा ने जो है वो उसे ये कहा था। लेकिन यहाँ पर जो है वो हम देखते हैं कि जब दाऊद जो है उसे वो ये देखता है कि ये कुर्बानी जो है वो मुझे मेरी जायदाद में से मैंने नहीं करनी है, मैंने किसी और के खेत को जो है वो खरीद कर ये कुर्बानी जो है वो गुजराननी है। तो यहाँ पर जो है हम देखते हैं कि वो जो आदमी था उर्नान उसका नाम था और वो यबूसी कौम से जो है वो ताल्लुक़ रखता था। तो वो जो है जब दाऊद उसके पास जाता है तो
یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یبوسی جو ہے وہ نگاہ کر کے دیکھتا ہے کہ جو ملک کا جو بادشاہ ہے وہ خود میرے پاس چل کر آ رہا ہے، اور مجھے جو ہے وہ پھر جب داؤد اس کے پاس جاتا ہے تو وہ یہی کہتا ہے کہ مجھے جو ہے وہ اس کھیت میں جو ہے وہ قربانی کرنی ہے۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ارنان ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ میرا جو کھیت ہے وہ باخوشی تو جو ہے وہ لے لے، لیکن داؤد جو ہے وہ باخوشی مفت میں لینے سے جو ہے وہ انکار کرتا ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ جب داؤد کو جو ہے مفت کھیت دینے کی جو ہے وہ آفر کی تھی، پیشکش کی تھی، تو داؤد نے جو ہے وہ اسے منع کر دیا۔ یہاں پر جو ہے وہ ہمیں ایک چیز جو ہے وہ دیکھنے کے لیے ہمیں ملتی ہے کہ اگر ہم اپنے تن اور من جو ہے وہ خدا کی خدمت میں لگا رہے ہیں، تو اگر ہمیں اپنا دھن بھی لگانا پڑے تو ہمیں اس سے جو ہے وہ کبھی پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، کبھی گھبرانا نہیں چاہیے، اور اگر ہم سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو ہمیں جو ہے وہ خداوند کے حضور توبہ کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ اس سے ہم دور ہو جائیں اور نہ کہ ہم اس سے منحرف ہو کر اس کے انکاری بن جائیں۔ یہاں پر جو ہے ایک اور چیز ہمیں یہ سیکھنے کے لیے ملتی ہے کہ جب ہمیں خداوند کی راہ میں جس طرح ارنان یبوسی نے جو ہے وہ اپنی چیزیں جو ہے وہ جیسے اس نے اپنا کھیت دیا اور اس نے یہ کہا کہ میں جو ہے وہ ساری سوپنی قربانی کی جو چیزیں ہیں اور ایندھن وغیرہ وہ بھی مفت ہوں، تو یہاں پر ہم اس کا بھی جذبہ دیکھنے میں ملتا ہے ہمیں ارنان یبوسی کا اور داؤد کا بھی۔ تو دونوں نے جو ہے وہ اپنے اپنے طور پر جو ہے وہ خداوند کو خوش کرنے کے لیے یہ کیا، لیکن داؤد نے جو ہے وہ اس کی مفت دی ہوئی چیزوں کی پیشکش کو قبول نہیں کیا۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم جو ہے وہ ایسا کرتے ہیں کہ اگر ہم کسی مفت کی چیز کو جو ہے وہ قبول کر لیتے ہیں جو ہمیں خداوند کے حضور میں چڑھانی ہو، تو یہ جو ہے وہ ہم اچھا نہیں کرتے، کیونکہ ہمیں جو ہے وہ اپنی کبھی کبھی پاکٹ سے بھی اگر کچھ خداوند کی راہ میں لگانا پڑے تو ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے، کیونکہ جب ہم ایسا کرتے ہیں تو خداوند جو ہے وہ ضرور دیکھتا ہے، کیونکہ وہ دلوں اور گردوں کو جانچنے والا خدا ہے۔ خدا جو ہے وہ جواب دیتا ہے کہ جس طرح خدا نے داؤد کو بحال کیا، اگر ہماری زندگی میں ہم سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے، غلطی ہو جاتی ہے، تو خداوند جو ہے وہ ہمیں معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ جس طرح اس نے داؤد کو معاف کیا، خداوند ہمیں بھی معاف کرے گا، کیونکہ ہمارا اور داؤد کا خدا ایک ہی ہے جسے ہم جو ہے وہ مانتے ہیں اور جانتے ہیں، کیونکہ خداوند جو ہے وہ سنتا ہے، جواب دیتا ہے اور مدد بھی کرتا ہے۔ تو اسی طرح سے آج کے جو کلام ہے اس میں ہم نے یہی سیکھا کہ اگر ہم نے گناہ کیا ہے تو اس سے ہم توبہ کریں، اور اگر ہمیں اپنے تن اور من کے ساتھ ساتھ اپنا دھن بھی خداوند کی راہ میں لگانا پڑے تو اس سے ہمیں جو ہے وہ انکار نہیں کرنا چاہیے، اس سے ہمیں منحرف نہیں ہونا، کیونکہ خداوند جو ہے وہ ہماری تمام دعاؤں کو سنتا ہے، اس کا جواب دیتا ہے، اور ہمیں جو ہے وہ کبھی بھی جو ہے وہ اپنے آپ سے دور بھی نہیں ہونے دیتا، کیونکہ وہ اپنے وعدے کے مطابق ہماری زندگیوں میں ہمیشہ رہتا ہے۔ ہم انسان ہوتے ہوئے سے کبھی بھول جاتے ہیں، لیکن وہ ہم پر سے اپنی نگاہوں کو کبھی نہیں ہٹاتا۔ تو اس کلام کے وسیلہ سے آپ سبھی دیکھنے والوں کو خداوند یسوع کی برکت حاصل ہوتی رہے، اور ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور ہم خداوند کے حضور دعا کریں گے۔ ہالےلویا۔ قدوس مہربان زندہ آسمانی خداوند، میں تیرا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس کلام کے وسیلہ سے خداوندہ جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں خداوندہ ان سب کی اے خداوندہ گھرانوں پر تیری برکت چاہتی ہوں، اے خداوندہ اپنے گھرانے پر تیری برکت چاہتی ہوں خداوندہ یسوع کے نام سے۔ اے خداوندہ جس طرح اے خداوندہ ہماری زندگی میں اے خداوندہ ہم گناہ کر جاتے ہیں، لیکن اے خداوندہ تو ہمیں اے خداوندہ رستہ دکھاتا ہے کہ ہمارا رشتہ دوبارہ سے تجھ سے اے خداوندہ کس طرح بحال ہو خداوند۔ اے خداوند تیرا شکر ادا کرتی ہوں اے خداوندہ ہر ایک چیز کے لیے خداوندہ صرف اور صرف تیرا شکر ادا کرتی ہوں، یسوع کے نام سے مانگتی ہوں، آمین۔ اسی طرح آپ اس چینل پر بنے رہیے اور خدا یسوع کی سلامتی آپ پر اور آپ کے گھرانے پر ہوتی رہے، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔